और ये जो हम बार बार ये बात करते हैं कि क्यामत तक के लिए मोजज़ा है और निशानियां हर दौर में कुरान पाक जो है ऐसी ऐसी निशानियां जाहिर होंगी, इसका जिक्र भी अल्लाह तआला ने सूरह हमीम सजदा के अंदर फरमा दिया है, सनुरीहिम आयातिना फिल आफाकी वफी अनफुसिहिम हत्ता यतबयन लहुम अन्नहुल हक, अनकरीब हम इन काफिरों को जमीनों आसमान में और इनकी जानों में ऐसी निशानियां दिखा देंगे कि चीख उठेंगे कि कुरान अल्लाह का कलाम है। अब एस्ट्रोनॉमी की फील्ड में जमीनों आसमान में क्या निशानियां दिखाई और अपनी जानों में स्ट्रक्चर ऑफ डीएनए की दरियाफ्त होने के बाद दुनिया हैरान होगी कि किस तरह टाइनीस डिटेल तक चीजें डिजाइन की गई हैं हर जिंदा मखलूक को पैदा करने के लिए जब डीएनए की स्ट्रक्चर दरियाफ्त हुई। ये अक्सर लोग पूछते हैं और काफिर भी इतराज करते हैं कि जी ये जब कोई हम चीज दरियाफ्त कर लेते हैं तो फिर मुसलमान कहना शुरू कर देते हैं कुरान में पहले लिखी हुई थी। तो इसका भी जवाब सुन लीजिए, अल्लाह ताला ने तो कहा ही पर्टिकुलर काफिरों के बारे में है कि हम इन काफिरों को अनकरीब जमीन और आसमान और उनकी जानों में ऐसी निशानियां दिखाएंगे ये चीख उठेंगे कि ये अल्लाह का कलाम है। अगर मुसलमानों ने की होती तो ये लोग डाउटफुल होते, इन्होंने खुद की है, नेशनल ज्योग्राफिक चैनल, डिस्कवरी चैनल, एनिमल प्लैनेट आप देख लें और चैनल्स जो हैं उनके अंदर ये तमाम की तमाम तहकीकात आती हैं, तो अब सब मान लें इसको। बहरहाल जो मुनकरीन खुदा हैं एथियस्ट उनका ये कहना है कि ये सारी डिस्कवरीज मुनकरीन खुदा करते हैं तो ये बात बिल्कुल गलत है। दुनिया में 90% से ज्यादा जितनी ये इजादात हुई हैं या डिस्कवरीज हुई हैं या मैथमेटिक्स की फील्ड में, फिजिक्स की फील्ड में जो काम हुए हैं ये मुसलमानों और क्रिश्चियंस के किए हुए हैं जो गॉड को मानने वाले हैं, और ये बात सबको बिल्कुल क्लियर है कि अवाइल में अब्बासी दौर के अंदर मुसलमान जो फिजिक्स की फील्ड के लोग थे, जो मैथमेटिशियंस थे, उन्होंने बहुत बड़े काम किए हैं। उस जमाने में आज से तकरीबन 1000 साल पहले मुसलमानों ने जमीन का जो सर्कमफ्रेंस कैलकुलेट किया था 24,000 नॉटिकल माइल्स, जो अरेबिक मील है, अरेबिक मील जो है वो 1.8 किलोमीटर के बराबर होता है, जो इंग्लैंड वाला मील है वो 1.6 किलोमीटर के बराबर होता है। तो 1.8 किलोमीटर अरबी मील होता है, ये मील का लफ्ज भी अरबी से आया है, इंग्लिश में आगे माइल बन गया, बुखारी और मुस्लिम में मील का लफ्ज मौजूद है। उस 24,000 नॉटिकल माइल्स को अगर आप कन्वर्ट करें तो वो 40,000 किलोमीटर बनता है, और आज जो कैलकुलेशन की गई है जमीन के सर्कमफ्रेंस की वो 40,000 किलोमीटर है, यानी जमीन पर एक तरफ से चले और वापस आए तो 40,000 किलोमीटर। तो ये तमाम चीजें उस वक्त हुई, अलजबरा की फील्ड में तहकीकात हुई, उसके बाद तो क्रिश्चियंस ने तो वाकई इसको उरूज तक पहुंचाया, चाहे वो न्यूटन हो या कैपलर हो या गलीलियो हो, ये तमाम के तमाम गॉड में बिलीव करने वाले लोग थे। तो लिहाजा साइंस के बारे में मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि साइंस पूरी दुनिया के इंसानों का कॉमन मजहब है, दीन की बात नहीं कर रहा, दीन तो इस्लाम है, इन दीन इंद अल्लाह इस्लाम, द ओनली एक्सेप्टेबल रिलीजन इन द साइट ऑफ अल्लाह इज इस्लाम। लेकिन स्कूल ऑफ थॉट तमाम रिलीजन्स का कॉमन जो है वो है साइंस, चाहे कोई मुसलमान है, चाहे कोई यहूदी है, चाहे कोई हिंदू है, चाहे कोई बुद्धिस्ट है, चाहे कोई सिख है, कोई भी है, तमाम दुनिया के रिलीजन इंक्लूडिंग मुस्लिम्स, उनका कॉमन जो स्कूल ऑफ थॉट है वो साइंस है, एस्टेब्लिश साइंस। दुनिया का हर इंसान, चाहे वो क्रिश्चियन हो, ज्यूज में से हो, मुस्लिम हो, वो ये बात मानता है कि पेट्रोल आग को भड़का देता है, ये फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर। 1748 से पहले तो जमीन में तेल दरियाफ्त ही नहीं हुआ था, पहली दफा 1748 में अमेरिका की स्टेट पेंसिल्वेनिया के अंदर पहला तेल का कुआं निकला। ये हम जो बुखारी और मुस्लिम में वो तेल का सुनते हैं ना, वो तेल सरसों का तेल और बाकी तेल होते थे खाने वाले, जिसके साथ दिए जलाए जाते थे, मट्टी का तेल नहीं होता था। मट्टी का तेल तो आज से तकरीबन आप समझ लें कि 300 साल पहले की दरियाफ्त है, पेट्रोल और ये सारी चीजें, और हमारे अरब मुल्कों में तो 1960 के बाद तेल के कुएं दरियाफ्त हुए। तो अब ये पूरी दुनिया को ये बात पता है। इसी तरीके से जितनी चीजें जो फिजिकली प्रूफ हो चुकी हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह कई एक चीजें कुरान के साथ मैच भी करती हैं जो मैंने अपने लेक्चर्स में वो बताई है, खुसूसन हु इज अल्लाह इन द लाइट ऑफ लेटेस्ट साइंटिफिक फैक्ट्स
مسئلہ نمبر 60 کے نام سے میری اہل سنت پاک ڈاٹ کام پہ گفتگو ہے، اس میں نے ڈیٹیل کے ساتھ یہ تمام ڈسکوریز بتائی ہیں. تو یہ کامن سکول آف تھاٹ ہے سائنس، یہ کسی کا ٹھیکہ نہیں ہے، نہ کسی مسلمان کا ٹھیکہ ہے، نہ کسی کرسچن کا ٹھیکہ ہے، نہ کسی ایتھیسٹ کا ٹھیکہ ہے. یہ میں بات اس لیے کروں کہ فیڈ بیک مجھے ملتا ہے. اگلے دن مجھے امریکہ سے ایک بندے کی کال آئی تو وہ یہی بات ڈسکس کر رہا تھا، تو میں نے کہا، وہ کہتا ہے جی ہمارا ایتھیسٹ کے ساتھ بڑا واسطہ پڑتا ہے، اور وہ جو میں نے رچرڈ ڈانکنز کے اوپر لیکچر ریکارڈ کروایا اس نے بڑا اپریشیٹ اس کو کیا. اس نے کہا میری کچھ کیوریز ہیں، تو پھر میں نے اس کو یہ تقریباً 45 منٹ کی انہوں نے مجھ سے بات کی فون پہ، تو میں نے یہ ساری باتیں ان کو کلیئر کی کہ یہ کہاں سے ٹھیکیدار سائنس کے بنے ہوئے ہیں. سائنس تو پوری دنیا کے انسانوں کے لیے کامن ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں ابراہیم علیہ السلام کا جو واقعہ نقل کیا ہے جس پہ کافر بادشاہ کو انہوں نے خاموش کروا دیا، وہ فزیکل فینومینا آف نیچر تھا کہ میرا رب وہ ہے جو مشرق سے سورج نکالتا ہے، اگر تو رب ہے تو مغرب سے نکال کے دکھا ود ریفرنس ٹو زمین، تو وہ خاموش ہو گیا. تو سائنس کسی ایک کا ٹھیکہ نہیں ہے. قرآن پاک میں کم و بیش 6500 آیات میں سے 1000 آیات فزیکل فینومینا آف نیچر اور سائنٹیفک فیلڈ سے ڈیل کرتی ہیں. تو یہ کسی ریلیجن کا ٹھیکہ نہیں ہے، پوری دنیا کے انسان چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہوں ان کے لیے کامن سورس آف نالج ہے سائنس. لہذا یہ ساری کی ساری باتیں میں نے کلیئر کر دی. اگلے انبیاء اکرام علیہ السلام کا معجزہ ٹینجیبل فارم میں فزیکل فینومینا آف نیچر کو توڑنے والا ہوتا تھا، لیکن وہ ان کے زمانے کے لیے معجزہ تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ القرآن ہے، قیامت تک کے لیے یہ معجزہ ہے جس کی بنیاد پر دعوی نبوت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دعوی نبوت کسی فزیکل فینومینا آف نیچر کو توڑنے والے معجزے پر نہیں کروایا گیا، کیونکہ آج ہم اس کو پیش نہیں کر سکتے، نہ اس کی ویڈیو پیش کر سکتے ہیں، نہ کرسچنز اپنے پیغمبر کے اس معجزے کی ویڈیو پیش کرتے ہیں کر سکتے ہیں، نہ جیوز جو ہیں موسیٰ علیہ السلام کے اس معجزے کی ویڈیو پیش کر سکتے ہیں. لیکن ہم کہتے ہیں یہ ہمارے پیغمبر کا معجزہ، آج بھی اسے چیک کر لو. آج کی جدید سائنٹیفک فیلڈ کے ذریعے جو ریسرچ ہوئی ہے اس پہ اس کو پیش کرو. جو اسٹیبلش سائنس ہے انشاءاللہ اس کے خلاف اس کی کوئی آیت نہیں نکلے گی. اور یہ ریویلڈ نالج آج کے سب سے بڑے ایکوائرڈ نالج یعنی سائنس کو سپورٹ کرتا ہے، اور قرآن انہی دو علوم کو مانتا ہے، یا تو ریویلڈ نالج کو مانتا ہے وہی کے علم کو، یا ایکوائرڈ نالج کو سائنس کے علم کو. دا نالج اوبٹینڈ تھرو آبزرویشنز اینڈ ایکسپیریمنٹس از نون ایز سائنس، مشاہدات اور تجربات سے حاصل کیا گیا علم سائنس کہلاتا ہے. اور میں نے یہ بات بھی بتائی کہ سائنس کا علم کسی ریلیجن کا ٹھیکہ نہیں ہے، دنیا کے تمام ریلیجن کے لوگ کے لیے ایک کامن اسکول آف تھاٹ سائنس ہے، اسٹیبلش سائنس، تھیوریز اور ہائپوتھیسز نہیں.